बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज की क्लास एक शॉर्ट मोटिवेशनल मैसेज के साथ स्टार्ट करता हूँ। डेफ़िनेटली आप सबके लिए ये बड़ा मुश्किल होगा कि अर्ली मॉर्निंग क्लास हमने रखी है सुबह 8 बजे की, संडे की क्लास रखी है, मज़ीद ये मुश्किल। एग्ज़ाम्स आपके अक्सर हो रहे हैं, होने वाले हैं, उस दौरान आपकी क्लासेस रखी है, तो ऐसे में डेफ़िनेटली आप अपने आप को कोस रहे होंगे। आप अपनी फैमिली को कोस रहे होंगे, आप गवर्नमेंट को कोस रहे होंगे, आप सबको ब्लेम कर रहे होंगे कि इन्होंने आपके लिए मुश्किल हालात बनाए हैं। मगर याद रखिए कि ग्रेटनेस इज़ नॉट अ मिरेकल। Great people are those who work at times when the whole world sleeps. Their lights are on when lights of the world are off. तो हम जब एफजी कॉलेज कोयटा कैंट में पढ़ते थे, एफएससी में, हमारे प्रिंसिपल हुआ करते थे प्रोफेसर अजमल सिद्दीकी साहब। उन्होंने एक दिन ये कोटेशन हमारे सामने मेंशन किया और तब से ये मेरा सबसे ज़्यादा आइडियल ये कोटेशन है जिस पर मैं अमल करने की कोशिश करता हूँ। और इसका टेक होम मैसेज ये है कि अगर आपको कुछ चाहिए, वो घर बैठे बिठाए आपको नहीं मिलेगा। आपने उसके लिए मेहनत करनी है, आपने भाग दौड़ करनी है, आपने ख्वार होना है। ख्वारी के अंदर ही सक्सेस है। कल आपने एक वीडियो देखी जिसमें कोटेशन थी कि यू कैन नॉट क्लाइंब अप द स्टेयर्स ऑफ सक्सेस विद योर पॉकेट्स इन विद योर हैंड्स इन पॉकेट्स। यू कैन नॉट क्लाइंब अप द स्टेयर्स ऑफ सक्सेस विद योर हैंड्स इन पॉकेट्स। तो लिहाजा आपने कुछ भागदौड़ करनी है, तभी जाकर आपको कामयाबी मिलेगी। ऐसा भी हुआ है, ये तो रूटीन की बात थी कि हम क्लासेस 7 बजे सुबह रखते थे। ऐसा भी हुआ है कई बार कि हमें सुबह 6 बजे क्लासेस रखनी पड़ी हैं। क्वेटा में बहुत सारे फेमस कंसल्टेंट्स हैं, आजकल प्रैक्टिस कर रहे हैं, उन्होंने एफसीपीएस किया है। मुझे याद है कि 2003 में मैंने उनकी क्लास सुबह 6 बजे रखी थी and they all used to come. And the very first session that I taught in 1999, that session was also early in the morning, starting at 6 a.m. तो अगर मैंने 6 a.m. क्लास रखी हो और क्लास मेरी एकेडमी बाज़ार में हो और मैं एक तरफ कासी रोड की तरफ मेरी रिहाइश थी, तो मैं ख़ुद डेफिनेटली कब उठता था, कब घर से निकलता था। मैं सुबह की अजान होते ही मैं घर से निकलता, प्रिंस रोड पहुँच कर वहाँ सुबह की जुमात पढ़ता, तो रास्ते में नाश्ता करके एकेडमी पहुँचता और फिर स्टूडेंट्स आना शुरू होते और हम 6 बजे सुबह क्लास शुरू करते और ये क्लासेस 6 बजे सुबह स्टार्ट होकर शाम के 6 बजे तक मुसलसल 12 घंटे में टीचिंग करता था। ठीक है, तो लिहाजा आप मेहनत करेंगे, उसका फल आपके सामने आएगा। आज मैं एक और पॉइंट एम्फसाइज करना चाहता हूँ, वो है स्ट्रेंथ ऑफ बिलीफ। आपके जहन में बहुत सारी बातें अब चल रही होंगी। एक बात ये चल रही होगी कि ओह, इतने सारे लोग तैयारी कर रहे हैं, मेरी सीट कहाँ होनी है, इतने सारे मार्क्स वाले स्टूडेंट्स हैं, इतना हाई कंपटीशन है, इतनी हाई परसेंटेज रिक्वायर्ड है, मेरी सीट कहाँ होनी है। आपने बिलीफ ये रखना है कि इफ़ देयर इज़ समवन हु कैन गेट सीट, if there is someone who can qualify for these medical seats, for these engineering seats, that is me. आपने ये बिलीफ रखना है। बिलीफ का एक शॉर्ट में एग्जांपल आपको बता देता हूँ, फिर हम क्लास स्टार्ट करते हैं। 2 स्टूडेंट्स थे एक क्लास में स्कूल लेवल पर। एक का नाम सलीम था, अगले का नाम जमील था। Salim was one of the most brilliant students in the class. He was a very brilliant student. तो हमेशा क्लास में पोजीशंस लेता, सारे टीचर्स उसे अप्रिशिएट करते। मगर जमील एक एवरेज, बिलो एवरेज स्टूडेंट था जो हार्डली पास होता। जब भी टीचर्स क्लास में पूछते कि आप क्या बनेंगे, तो सलीम जो कि पोजीशन होल्डर था, क्लास का सबसे काबिल स्टूडेंट, वो कहता कि सर मैं बस आगे जाकर मुलाजमत करूँगा, गवर्नमेंट जॉब करूँगा, क्लर्क बनूँगा।
یہ اس شخص کی ورڈنگس تھی جو کلاس میں پوزیشن ہولڈر تھا. اور جب ٹیچرز جمیل سے پوچھتے جو کہ بہت ہی ایک عام نالائق اسٹوڈنٹ سمجھا جاتا تھا یا ایوریج اسٹوڈنٹ سمجھا جاتا تھا, تو اس کی ورڈنگس کیا ہوتی تھی کہ میں جو ہے آگے سی ایس ایس کر کے ڈپٹی کمشنر بنوں گا, اسسٹنٹ کمشنر بنوں گا, اور اس کے یہ ورڈنگز ہوتے تھے. تو ٹیچرز سارے کے سارے ہنستے کہ بڑی مشکل سے کلاس میں پاس ہوتا ہے, سارے اسٹوڈنٹس ہنستے, اور یہ بات کرے سی ایس ایس کی, اسسٹنٹ کمشنر بننے کی, ڈپٹی کمشنر بننے کی. بہرحال یہ بات یہیں پر ختم ہو جاتی. سالوں سال گزر گئے. کئی سالوں کے بعد لوگوں نے دیکھا, کئی سالوں کے بعد لائک وہ اسکول ایج تھی, تو لوگوں نے دیکھا کہ 15-20 سال کے بعد جمیل جو سلیم جو کہ کلاس کا پوزیشن ہولڈر تھا وہ واقعی کلرک ہی بنا, اور جمیل جو کلاس میں ایک ایوریج بلو ایوریج اسٹوڈنٹ تھا وہ جا کر اسسٹنٹ کمشنر بنا سی ایس ایس کوالیفائی کرنے کے بعد. یہ ڈفرنس کہاں کریٹ ہوا؟ یہ ڈفرنس ان کے بلیفز نے کریٹ کیا, یہ ڈفرنس ان کے ڈریمز نے کریٹ کیا. آپ کے جس طرح کے ڈریمز ہوتے ہیں آپ اس طرح کے ایکشنز لیتے ہیں, اور اسی طرح کا موسٹ پروبیبلی رزلٹ پروڈیوس ہوتا ہے. سلیم کا ڈریم جو ہے, جو کہ کلاس کا پوزیشن ہولڈر تھا, اس کا ڈریم اور اس کا بلیف کیا تھا کہ میں نے آگے کلرک بننا ہے. اس کا گول یہ تھا, اس نے اسی لیول پر محنت کی, وہی گول اچیو کیا. جمیل جو کہ اس وقت ایوریج بلو ایوریج اسٹوڈنٹ تھا, اس کا بلیف کیا تھا اور اس کے ڈریمز کیا تھے؟ اس نے سی ایس ایس کرنا تھا, یہ اس کا ڈریم تھا. اس نے اسی کے مطابق بعد میں جا کر ایکشنز لیے اور اسی طرح کا رزلٹ پروڈیوس کیا. اور چونکہ اس نے اپنے ڈریمز اپنے بلیف پر کام کیا, اس نے وہی چیز حاصل کی جو اس کا بلیف تھا. تو آپ نے اپنے بلیف پر ورک کرنا ہے. اسٹرینتھن یور بلیف. جس طرح کا آپ کا بلیف ہوگا آپ موسٹ پروبیبلی اسی طرح کا رزلٹ پروڈیوس کریں گے. سو لیٹس بلیو فار دا بیسٹ آف اس, اور آئی ہوپ کہ آپ اپنے بلیف پر کام کرتے ہوئے ایکشنز لیں گے, ہارڈ ورک کریں گے, اور جو آپ کے ٹارگیٹس ہیں وہی آپ کو ملے گے. یہ سال آپ کا سب سے زیادہ ڈیسائسو سال ہے, بس یاد رکھیں. اس سال آپ نے بہت زیادہ محنت کرنی ہے, اور اس محنت کرتے ہوئے آپ کے پاس بس ایک آبسٹیکل آپ کے پاس رکھا ہوا ہے. میں نے رکھا ورڈ اس لیے یوز کیا کہ آبسٹیکل بہت اسمال سائز کا ہے, اکثر ہمارے پاکٹس میں ہوتا ہے, ہمارے ٹیبلز پر ہوتا ہے, ہم سوتے ہیں ہمارے ساتھ ہوتا ہے, ہم چلتے ہیں ہمارے ساتھ ہوتا ہے, اور وہ آبسٹیکل ہے سیل فون. سو ٹرائی ٹو کیپ اٹ آف فار دا میکسیمم آف ٹائم. اس وقت یوز کرے جب اس کی ضرورت ہو. اسے اپنا آبسیشن نہ بنائیں کہ بار بار آپ نے سیل فون نکالنا ہے اور بار بار اسٹیٹس چیک کرنا ہے, بار بار اسنیپ چیٹ چیک کرنا ہے, بار بار اپنے میسیجز چیک کرنے ہیں. ایسا نہ کریں. سو جسٹ کیپ دیٹ ٹائم ریزروڈ فار یور اسٹڈی. So now let's start our class.